बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल उर्दू कहानी प्लस में खुशामदीद। आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिले सबसे पहले। मुल्क फारिस पर एक बादशाह हुकूमत करता था। वो बड़ा रहमदिल और इंसाफ पसंद था। उसका बेटा शहजादा रहमान भी अपने बाप की तरह दिलेर था। बादशाह को शिकार का बहुत शौक था। वो अक्सर घने जंगलों में शिकार खेलने जाता। एक दफा गर्मी का मौसम था। बादशाह का दिल शिकार खेलने को चाहा। हुक्म की देर थी, तमाम इंतजामात हो गए और बादशाह शिकार के लिए चल पड़ा। सारा दिन बादशाह शिकार में मसरूफ रहा कि शेर, चीते, बारहसिंगे शिकार किए। शाम हुई तो ये शिकारी काफिला वापसी के लिए चल दिया। अभी आधा सफर भी तय न किया था कि बादशाह को एक निहायत खूबसूरत हिरन नजर आया। बादशाह ने फौरन कमान में तीर जोड़ा और निशाना लेकर छोड़ दिया। इधर कमान से तीर निकला, उधर हिरन चौकड़ियां भरता भाग खड़ा हुआ। निशाना खता हो गया तो बादशाह गुस्से में आ गया। उसने घोड़े को एड़ी लगाई और हिरन के ताक़ुब में चल दिया। मुहाफिज और वजीर वगैरह भी पीछे लपके, मगर बादशाह तेज रफ्तारी से घोड़ा दौड़ाता उनकी नजरों से ओझल हो गया। बादशाह ने कई बार हिरन का निशाना लेकर तीर चलाए, लेकिन हिरन को एक भी नहीं लगा और हिरन झाड़ियों में गायब हो गया। रात का अंधेरा जंगल में उतरने लगा था। हिरन के बच निकलने पर बादशाह को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन क्या कर सकता था। अंधेरा बढ़ता जा रहा था, इसलिए उसने वापस जाना ही मुनासिब समझा। बादशाह ने घोड़े की बाग मोड़ी और एड़ी लगाने ही वाला था कि रात की खामोशी को चीरती किसी के रोने की आवाज उसके कानों में पड़ी। बादशाह चौंक पड़ा। आवाज किसी औरत की थी। इस वीरान और भयानक जंगल में औरत कहाँ से आ गई? पहले तो बादशाह ये सोचकर घबरा गया कि कोई भूतनी या चुड़ैल तो नहीं, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि मुमकिन है अगर कोई मजलूम औरत हो। रोने की आवाज करीब से आ रही थी। बादशाह घोड़े से उतर आया और लगाम थामकर उसकी तरफ बढ़ा। दरख्तों के झुंड में एक पुराना कुआं था, जिसकी मुंडेर पर एक निहायत ही खूबसूरत औरत बैठी रो रही थी। उसका रंग दूध जैसा सफेद और बाल सुनहरी थे। उसने फटे पुराने कपड़े पहन रखे थे। बादशाह ने नजदीक जाकर बड़े नर्म लहजे में पूछा, ए खातून, तू कौन है और इस वीरान जंगल में बैठी क्यों रो रही है? मैं इस मुल्क का बादशाह हूँ, मुझे बताओ किसने तुम पर जुल्म किया? औरत ने आंसू बहाते हुए कहा, ए बादशाह, मेरा नाम नगीना है। मैं पड़ोसी मुल्क की रहने वाली हूँ। मेरा बाप मर गया तो चचा ने सारी जायदाद पर कब्जा कर लिया और मुझे जंगल में खूंखार जानवरों का लुकमा बनने के लिए छोड़ गया है। ये कहकर औरत जोर जोर से रोने लगी। बादशाह को उस पर रहम आया। बादशाह ने उसे अपनी मलका बनाने का फैसला किया। इसकी पहली मलका तो कई साल हुए फौत हो चुकी थी। बादशाह ने नगीना को घोड़े पर बिठाया और वापस चल दिया। थोड़ी दूर ही गया था कि उसके वजीर और मुहाफिज मिल गए, जो उसे ढूंढते फिर रहे थे। बादशाह इनके साथ वापस महल में लौट आया। अगले दिन बादशाह ने नगीना से शादी कर ली और वो मलका नगीना बन गई। घर घर खालिस घी के चिराग जलने लगे और हर तरफ नकारे बजते रहे। हर आला और अदना खुशियां मना रहा था कि एक दिन तक बादशाह की शादी की खुशी में जश्न मनाया जाता रहा। शहजादा रहमान को भी बहुत खुशी थी। वक्त इसी तरह गुजरता चला गया, मगर मलका के आने के कुछ ही अरसे बाद बादशाह की तबीयत खराब रहने लगी। वो दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा था। शहजादा रहमान, वजीर आजम और दूसरे दरबारी बड़े परेशान हुए। मुल्क के बड़े बड़े मशहूर हकीमों ने इलाज किया, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। हत्ता कि बादशाह बीमार होकर चारपाई से लग गया। उसने खाना पीना भी छोड़ दिया था। अब तो शहजादा रहमान बौखला उठा कि क्या करें। दूर दूर के ममालिक से हकीम मंगवाए गए, लेकिन बीमारी का इलाज तो एक तरफ रहा। यही नहीं पता चल सका कि मर्ज क्या है। बादशाह का रंग जर्द पड़ चुका था। आंखों के नीचे काले निशान बन गए थे।
शहजादा रहमान ने फैसला किया कि मुल्क के सबसे बड़े नजूमी के पास जाना चाहिए ताकि पता चल सके कि बात क्या है। ये नजूमी शहर से दूर एक पहाड़ी गार में रहता था। शहजादा रहमान उसके पास पहुंचा तो नजूमी ने हिसाब लगाकर कहा, ए शहजादे, बादशाह सलामत की बीमारी की वजह मलका है। शहजादा उछल पड़ा और बोला, ये किस तरह हो सकता है? नजूमी बाबा, मैं तुम्हारी बात नहीं समझा। नजूमी ने कहा, ए काबिल एहतराम शहजादे, मेरा हिसाब बताता है कि मलका असल में इंसान नहीं है बल्कि नागिन है, इंतहाई खतरनाक और जहरीली नागिन। सुनो, जब कोई सांप 500 साल का हो जाता है और उन 5 सालों में किसी इंसान की नजर उस पर ना पड़ी हो तो उसे ये ताकत हासिल हो जाती है कि वो जब चाहे इंसान या किसी भी जानवर का रूप धार सकता है। मलका भी एक ऐसी ही नागिन है जिसे रूप बदलने की ताकत मिल चुकी है और अब वो बादशाह के जिस्म में अपना थोड़ा थोड़ा जहर दाखिल कर रही है। नजूमी बाबा, अगर तुम सही कह रहे हो तो एक बात समझ में नहीं आती कि आखिर नागिन को बादशाह सलामत से क्या दुश्मनी है जो वो उन्हें मार डालना चाहती है। नजूमी ने दोबारा जायचा बनाया और कहा, शहजादे हुजूर, आज से 10 साल कबल बादशाह सलामत ने जंगल में एक नाग को हलाक कर दिया था और वो काला नाग नागिन का भाई था और ये इंतकाम ले रही है। नागिन अगर चाहे तो एक ही बार डसकर बादशाह सलामत को हलाक कर डाले, मगर वो अपना जहर थोड़ा थोड़ा बादशाह के जिस्म में दाखिल कर रही है ताकि वो सिसक सिसक कर मरे। शहजादे ने ये सुना तो गुस्से से कांपने लगा, म्यान से तलवार निकालकर लहराई और कहा, मैं इस बदबख्त नागिन के अभी जाकर टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। नहीं शहजादे हुजूर, ऐसा करना मुनासिब नहीं होगा। वो बड़ी चालाक नागिन है। अगर आपका वार खाली गया तो वो आपको हरगिज नहीं छोड़ेगी और डस लेगी। तो फिर मुझे क्या करना चाहिए नजूमी बाबा? शहजादे हुजूर, नागिन को आप सिर्फ उसी वक्त हलाक कर सकते हो जब वो नागिन के रूप में हो। आपका तीर सीधा उसके फन में जाकर लगना चाहिए। याद रखें, अगर आपका निशाना खता हो गया तो आप नागिन के गुस्से से कभी नहीं बच सकेंगे। वो आपको डसकर हलाक कर देगी। लेकिन ए नजूमी बाबा, मैं मलका को इंसान से नागिन के रूप में आने पर किस तरह मजबूर कर सकता हूँ? इसका हल भी मेरे पास है। मैं आपको एक खास दवाई की पुड़िया देता हूँ। आज रात का खाना खाते वक्त होशियारी से वो दवा पानी में हल करके उसको पिला दीजिएगा और बादशाह की ख्वाबगाह में मौजूद पानी की सुराही को खाली कर देना। ख्वाबगाह के दरवाजे पर ताला लगा देना। इस दवा से आधी रात के वक्त मलका को शदीद प्यास लगेगी और फिर जो होगा वो आप खुद ही देख लेंगे। मगर एक बात ध्यान से सुन लें, ये काम बड़ी होशियारी से करना होगा। मलका को जरा बराबर भी शक नहीं होना चाहिए। नजूमी बाबा, जैसा आपने कहा है मैं वैसा ही करूँगा। ये कहकर शहजादा वापस महल में आ गया। रात हुई, खाने का वक्त आया तो शहजादे ने बड़ी होशियारी से दवाई मलका के पानी के गिलास में डाल दी। मलका को पता ही नहीं चल सका और वो पानी पी गई। थोड़ी देर बाद ये शहजादा उठ खड़ा हुआ। मलका ने हैरानगी से कहा, क्या बात है शहजादे, आज तुमने बहुत कम खाना खाया है। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? जी हाँ, बस आज भूख कुछ कम थी। आप इत्मीनान से खाइए, शहजादे ने मुस्कुराते हुए कहा और कमरे से बाहर निकल आया। वो तेजी से दौड़ता हुआ बादशाह की ख्वाबगाह पहुंचा और सुराही का पानी बहा दिया। इस काम से फारिग होकर शहजादा ख्वाबगाह के सामने वाले कमरे में छुप गया। कुछ देर बाद मलका ख्वाबगाह में चली गई। शहजादे ने फौरन नजूमी की हिदायत के मुताबिक बाहर से ताला लगा दिया और खुद तीर कमान लेकर रोशनदान में बैठ गया। बादशाह और मलका मसहरी पर पड़े सो रहे थे। रात आधी से ज्यादा गुजर गई तो यकायक मलका को जोरदार प्यास लगी और सुराही से पानी लेना चाहा, मगर सुराही तो शहजादे ने पहले ही खाली कर दी थी। मलका ने दरवाजा खोलकर बाहर निकलना चाहा, लेकिन दरवाजा तो बंद था। शहजादा रहमान रोशनदान में छुपा बैठा ये सब मंजर देख रहा था। दवाई के असर से मलका को ऐसी जबरदस्त प्यास लगी कि उसका मुंह खुल गया। उसे यूं लगा जैसे हलक में कांटों का जंगल उग आया हो।
ملکہ پریشان ہو گئی کہ کہاں سے پانی حاصل کرے، پیاس بجھائے۔ خوابگاہ سے ایک چھوٹی سی نالی باہر کو جاتی تھی۔ یہ خالی نالی گندے پانی کے نکاس کے لیے بنائی گئی تھی۔ ملکہ نے فیصلہ کیا کہ ناگن بن کر نالی کے راستے باہر جا کر پانی پینا چاہیے۔ وہ دبے قدموں بادشاہ کے پاس آئی۔ بادشاہ تو سارے گھوڑے بیچ کر سو رہا تھا۔ ملکہ کو جب یہ اطمینان ہو گیا کہ بادشاہ بے خبر سویا پڑا ہے تو اس نے زمین پر ایک لوٹ لگائی اور اگلے ہی لمحے فرش پر ایک ملکہ کی جگہ ایک سیاہ ناگن موجود تھی۔ شہزادے نے جب یہ منظر دیکھا تو کانپ اٹھا۔ نجومی بابا نے سچ ہی کہا تھا، ناگن کی سیاہ کھال چمک رہی تھی۔ وہ بل کھاتی لہراتی نالی کے راستے باہر نکل گئی۔ شہزادے کو وقت ہی نہیں مل سکا کہ تیر چلائے۔ شہزادہ جلدی سے روشن دان سے اترا، گھوم کر باغ میں پہنچ گیا۔ اسے یقین تھا کہ ناگن ملکہ باغ میں پانی پینے گئی ہے۔ چاندنی رات تھی۔ چاند کی زرد روشنی میں سبزہ بڑا بھلا معلوم ہو رہا تھا۔ شہزادے کا خیال بالکل درست تھا۔ ملکہ واقعی تالاب سے پانی پی رہی تھی۔ پانی پینے کے بعد اس نے پھن پھیلا کر ایک زوردار پھنکار ماری۔ شہزادہ ایسی جگہ چھپا کھڑا تھا کہ ملکہ کے پھن کا نشانہ نہیں لے سکتا تھا۔ ناگن ملکہ کچھ دیر گھاس پر لہراتی رہی، پھر ایک طرف چل پڑی۔ اس کا رخ خوابگاہ کی طرف نہیں تھا، وہ محل سے باہر والے راستے پر جا رہی تھی۔ شہزادہ رحمان اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ محل سے نکل کر اس راستے پر ہولی جو جنگل کو جاتا ہے۔ شہزادہ رحمان بڑی ہوشیاری سے اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ یہ بھی اللہ کا شکر تھا کہ چاندنی رات تھی، ورنہ اندھیرے میں ناگن کب نظر آتی۔ ناگن ملکہ گھنے جنگل میں پہنچ گئی۔ ایک غار کے باہر رک کر اس نے زوردار پھنکار ماری۔ اس کی پھنکار کے جواب میں غار کے اندر ایک دوسرے ناگ کی خوفناک پھنکار سنائی دی۔ خدایا کیسی بھیانک پھنکار تھی وہ! پھنکار کے ساتھ ہی جھاڑیوں اور سرکنڈوں کی ٹوٹنے کی آوازیں آئیں، اور پھر ایک نہایت ہی بڑا اژدہا نما ناگ غار سے باہر نکل آیا۔ ناگ کے سیاہ جسم پر سنہرے رنگ کا تاج تھا جس سے تیز شعاعیں نکل رہی تھیں۔ یہ جنگل کا شیش ناگ تھا جو ناگ کے سامنے آ کر پھن پھیلا کر کھڑا ہو گیا۔ ناگن سرمستی کی عالم میں جھوم رہی تھی۔ شیش ناگ کی آنکھیں دکھی شوروں کی مانند دیکھ رہی تھی اور وہ دو شاخیں زبان بجلی کی طرح لب لبا رہا تھا۔ دونوں ناگ کچھ دیر ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، پھر ناگن شیش ناگ سے لپٹ گئی اور وہ دونوں ناچنے لگے۔ رحمان اس دوران ایک درخت پر چڑھ چکا تھا۔ وہ انتہائی حیرت ناک اور خوفناک منظر دیکھ رہا تھا۔ تیر کمان اس کے ہاتھ میں موجود تھا اور وہ مناسب موقع کی تلاش میں تھا۔ کچھ دیر تک ناگن اور ناگ ناچتے رہے، پھر ایک دوسرے سے علیحدہ ہو گئے۔ شیش ناگ اپنی غار میں واپس چلا گیا اور ناگن واپسی کے لیے مڑی۔ یہی وہ لمحہ تھا جس کا شہزادہ رحمان کو انتظار تھا۔ ناگن کا پھیلا ہوا غلیظ چپٹا سر اس کی آنکھوں کے عین سامنے تھا۔ شہزادے نے اللہ کا نام لیا، تیر چھوڑ دیا۔ ہوا کو چیرتا سنسناتا ہوا تیر ناگن کے پھن کے آر پار ہو گیا۔ ناگن کا اٹھا ہوا سر جھٹکے سے پیچھے کی طرف جا گرا۔ وہ بڑے درد بھرے انداز میں پھنکاری اور بل کھانے لگی۔ بل کھاتے ہوئے ناگن نے انسانی روپ میں آنے کی کوشش کی، لیکن ابھی اس کا اوپر کا آدھا دھڑ ہی انسانی شکل میں آیا تھا کہ اس کی جان نکل گئی۔ ناگن کی پھنکار سن کر شیش ناگ بڑی غضب ناک انداز میں پھنکارتا غار سے نکلا۔ اس کے منہ سے شعلے نکل رہے تھے جو آس پاس کی جھاڑیوں کو جلا کر خاک کر دیتے تھے۔ شہزادہ رحمان اس دوران کمان میں نیا تیر لگا چکا تھا۔ اس نے شیش ناگ کی دائیں آنکھ کا نشانہ لے کر تیر چھوڑ دیا۔ تیر نشانے پر بیٹھا، ناگ بری طرح بل کھا کر تڑپا۔ شہزادے نے جھٹ دوسرا تیر چھوڑا اور ناگ کی بائیں آنکھ بھی ختم ہو گئی۔ شیش ناگ اندھا ہو چکا تھا، اسے اب کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ پھنکارے مارتا اپنا سر بار بار درختوں اور پتھروں پر پٹک رہا تھا۔ شہزادے نے پے در پہ تیر چلا کر ناگ کو ہلاک کر دیا اور درخت کے نیچے اتر آیا۔ آدھی انسان اور آدھی ناگن ملکہ مری پڑی تھی۔ شہزادے نے غار میں جا کر دیکھا کہ کہیں کوئی اور سانپ تو نہیں ہے، مگر وہاں تو انسانی کھوپڑی اور ہڈیوں کا ڈھیر لگا ہوا تھا۔
یہ ان بد نصیب مسافروں کی ہڈیاں تھیں جو راستہ بھٹک کر شیشناگ کے غار کی طرف آ نکلے تھے اور ناگ نے انہیں ڈس کر ان کا گوشت نوچ نوچ کر کھا لیا تھا۔ باہر آ کر شہزادے نے مرے ہوئے شیشناگ کا پھن خنجر سے چیر کر دل باہر نکال لیا۔ سانپ کا دل ایک بڑے ہیرے کی مانند چمک رہا تھا۔ اس میں یہ خاصیت ہوتی ہے، یہ زہر کو چوس لیتا ہے۔ شیشناگ کے دل کو جیب میں ڈال کر شہزادے نے مری ہوئی ناگن ملکہ کو اٹھایا اور محل کی طرف چل دیا۔ جس وقت وہ محل پہنچا، رات کی تاریکی چھٹنے لگی تھی۔ محل کے محافظوں نے جب شہزادے رحمان کو ملکہ کی لاش اٹھائے دیکھا تو دنگ رہ گئے اور اس وقت ان کی چیخیں نکل گئیں جب انہوں نے دیکھا کہ ملکہ کا آدھا دھڑ انسان کا اور آدھا ناگ کا ہے۔ شہزادہ رحمان بادشاہ کی خوابگاہ پہنچا۔ بادشاہ بے خبر پڑا رہا۔ شہزادے نے اس کو بیدار کیا اور ساری کہانی سنا دی۔ دہشت کے مارے ایک بار تو بادشاہ لرز اٹھا۔ اس خیال نے ہی اس پر کپکپی طاری کر دی تھی کہ وہ خطرناک ناگن کو اپنی ملکہ بنائے ہوئے تھا۔ اس نے ایک ناگن سے شادی کر رکھی تھی اور یہی اس کی بیماری کی وجہ تھی۔ یہ ناگن ملکہ کا زہر ہی تھا جس نے بادشاہ کو بیمار کر رکھا تھا، کیونکہ اپنے ناگن بھائی کا بادشاہ سے وہ انتقام لے رہی تھی۔ بادشاہ نے شہزادے رحمان کو گلے لگایا اور کہا، بیٹا، تم نے اپنی جان پر کھیل کر اس خبیث کو ہلاک کر کے مجھے نئی زندگی دے دی ہے۔ ابا حضور، یہ تو میرا فرض تھا۔ اچھی اولاد تو وہ ہوتی ہے جو اپنے ماں باپ کی خدمت کرتی ہے اور ان کا ہر حکم مانتی ہے۔ یہ کہہ کر شہزادے رحمان نے شیشناگ کے دل کو جیب سے نکالا اور بادشاہ کے منہ سے لگا دیا۔ دل نے فوراً ناگن کا زہر چوس لیا اور بادشاہ بھلا چنگا ہو گیا۔ اسی وقت ناگن ملکہ کا جسم تڑ تڑ کے جلنے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہاں راکھ کے چھوٹے سے ڈھیر کے سوا کچھ نہیں بچا۔ شاہ فارس نے تخت و تاج اپنے بیٹے رحمان کے سپرد کر دیا اور خود یاد الہی میں مصروف ہو گیا۔ مزید اس طرح کی کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل اردو کہانیاں پلس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، شکریہ، شکریہ۔